अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शाह और आप देख रहे हैं खुदा का डिसिप्लिन। नाज़रीन, बहुत सारे लोग कई लोगों ने हमसे पूछा कि फ़लाँ जो नुस्खा है उसका मिजाज क्या है, फ़लाँ जो नुस्खा है, फ़लाँ जो माजून है उसका मिजाज क्या है, फ़लाँ मुलय्यन है उसका मिजाज क्या है। इस तरह के सवालात लोग पूछते रहते हैं। लोगों के जहन में एक सवाल होता है, आम लोगों के भी और हुक्मा के जहन में बाज़ बार सवाल आता है कि ये जो नुस्खा है इसके अंदर ये 5 जो बूटियाँ हैं या 10 बूटियाँ हैं, तो कोई इनमें से किस मिजाज की है, कोई किस मिजाज की है। तो जब इनको आपस में मिक्स किया जाता है तो इनका मजमूई मिजाज क्या बनता है। तो ये चीज़ मेरे जहन में तकरीबन पिछले 1-1.5 साल से थी और मैं इस सोचो विचार में था कि इसका कोई हल निकालना चाहिए। कोई ऐसा आज जदीद साइंसी दौर है और हर चीज़ का कोई साइंसी हल निकल आता है। कोई मशीन तैयार हो जाती है, कोई आला तैयार हो जाता है, कोई रोबोट तैयार हो जाता है। आजकल AI का दौर है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का दौर है। तो मैंने भी फिर AI से मदद लेते हुए एक ऐसा छोटा सा एक टूल तैयार किया है, एक कैलकुलेटर तैयार किया है। जो मैंने तैयार किया है वो आपको नुस्खे का मिजाज बताएगा कि उसमें आप जब जड़ी बूटियों को इंटर करेंगे, कैलकुलेटर है उसको आप ओपन करेंगे, उसके अंदर आप जड़ी बूटियों को इंटर करेंगे, उनके आगे मिकदार लिखेंगे। ये जड़ी बूटी मसलन अदरक इतने ग्राम, अजवाइन इतने ग्राम, फ़लाँ चीज़ इतने ग्राम आप ऐड करेंगे और उसके बाद कैलकुलेट के बटन पर आप क्लिक करेंगे तो वो नीचे रिज़ल्ट में आपको बता देगा कि इस मजमूई लिहाज से ये जो 5 चीज़ों को या 10 चीज़ों को आप जब मिक्स करेंगे तो इसमें गर्मी कितने फ़ीसद होगी, इसमें सर्दी कितने फ़ीसद होगी, इसमें खुश्की कितने फ़ीसद होगी और इसमें तरी कितने फ़ीसद होगी। तो ये पूरा कैलकुलेट करके आपको बताएगा। उससे आपको एक अंदाज़ा हो जाएगा। मसलन अंदाज़ा कैसे होगा कि एक तो ये कैलकुलेटर आपको बता देगा अगर उसमें 4 चीज़ें नहीं हैं, 2 चीज़ें हैं, मसलन सिर्फ गर्मी है और तरी है, खुश्की और सर्दी नहीं है, तो वो भी बता देगा। उससे आपको एक अंदाज़ा हो जाएगा। और अगर चारों रिज़ल्ट में 4 चीज़ें आ रही हो तो फिर भी आपको एक अंदाज़ा हो जाएगा। आप परसेंटेज को देखें किस चीज़ की परसेंटेज ज़्यादा है। मसलन गर्मी वो बता रहा है कि 56% है, तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि भाई 56% का मतलब ये है कि ये हिस्सा जो है ये गर्मी सबसे ज़्यादा है, मजमूई लिहाज से उसका गर्म है। और दूसरा को देखने के लिए आप देखें कि उसके बाद दूसरे नंबर पे क्या चीज़ आ रही है। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि दूसरे और तीसरे नंबर वाली चीज़ें बराबर होती हैं। मसलन गर्मी और सर्दी बराबर हैं, वो भी 25%, वो 25%, तो गोया कि ये एक एतदाल की सूरत उसके अंदर कायम होगी। बहरहाल ये एक बेहतरीन टूल है, ज़बरदस्त टूल है जिसे मैंने ख़ुद तैयार किया है कई दिनों की मेहनत के बाद। इसकी जो है छोटा सा एक सॉफ्टवेयर मैंने तैयार किया है। वो आपको कहाँ पर मिलेगा, उसके लिए आपने क्या करना है कि इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूँगा। एक ऐप है जो अभी हमने लॉन्च की है, मैंने लॉन्च की है, उसको तबीबपीडिया के नाम से ये ऐप है। और ये पूरी एक वेबसाइट भी हमने बनाई है। दूसरी वीडियो में इस वेबसाइट का भी आपके सामने तारुफ पेश करूँगा कि ये वेबसाइट क्या है, ठीक है। वो भी एक पूरा एक प्रोजेक्ट था जो कई दिनों से हमारे जहन में था। तो आपने जाना है प्ले स्टोर पर, नीचे लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ पर जाकर आपने प्ले स्टोर से तबीबपीडिया एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। अब ये एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के बाद छोटी सी 1 MB से भी कम की एप्लीकेशन है, बिल्कुल मामूली सी एप्लीकेशन है। इंस्टॉल कर देंगे और इंस्टॉल करने के बाद आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाएगी तो उसको आपने ओपन करना है। ओपन करने के बाद ये आपके सामने एक स्क्रीन आ जाएगी, ठीक है ना। तबीबपीडिया.com जो है ये वेबसाइट है, उसकी ये ऐप है। तो इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको मैं अलग से आपके सामने पेश करूँगा। इसमें आप यहाँ पर ऊपर देखें, ये मेन्यू का बटन बना हुआ है, यानी रेड कलर में जो बॉक्स बना हुआ है लेफ़्ट साइड पे ऊपर, इस पर आपने क्लिक करना है। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो बहुत सारे आपके सामने पेज खुल जाएंगे। इनमें से जो चौथे नंबर पर है एक्सप्लोर मोर, इसके सामने तीर का नीले रंग का निशान बना हुआ है, इस पर आपने क्लिक करना है ताकि ये भी खुल जाए। इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये नीचे की तरफ खुलेगा। अब इसके अंदर बहुत सारे पेज हैं, तो इनमें से सबसे जो पहला पेज है नुस्खा तासीर कैलकुलेटर, नुस्खा तासीर कैलकुलेटर, इस पर आपने क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप पहुंच जाएंगे इस नुस्खा तासीर कैलकुलेटर पर। इसमें शुरू में कुछ हिदायत लिखी हुई है कि कैलकुलेटर आपको किसी भी नुस्खे का मजमूई मिजाज बताएगा वगैरह वगैरह, ये आप खुद पढ़ लें। तरीका इस्तेमाल भी इसमें लिखा हुआ है, जो मैं वैसे भी थोड़ा सा बता देता हूँ कि इसमें आपने नीचे आना है तो ये आपके सामने कैलकुलेटर आ जाएगा। इसमें पहला जो ऊपर खाना बना हुआ है, सर्च बार बनी हुई, इसमें लिखा हुआ है स्टार्ट टाइपिंग हर्ब नेम। तो यहाँ पर आपने जड़ी बूटी का नाम लिखना है। तो यहाँ पर एक चीज़ आपने जहन में रखनी है। पहली बात तो ये कि नाम आपने उर्दू में लिखना है, यानी आपके मोबाइल पर कीबोर्ड उर्दू वाला होना चाहिए, इंग्लिश में नाम यहाँ पर आपके सामने नहीं आएंगे, ठीक है। एक बात तो ये होगी। दूसरी बात आपने ये याद रखनी है कि आपने
یہاں پر صرف ان جڑی بوٹیوں کے نام شو ہوں گے جو اس طبیب پیڈیا ویب سائٹ پر موجود ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو طبیب پیڈیا ویب سائٹ پر جڑی بوٹیاں ابھی بہت کم ہیں۔ الف مد آ سے یعنی حروف تہجی کے اعتبار سے اگر ہم دیکھیں تو الف مد آ سے شروع ہونے والی جو جڑی بوٹیاں ہیں وہ اس میں ڈال دی گئی ہیں۔ الف سے شروع ہونے والی جڑی بوٹیاں بھی تقریباً اکثر اس میں ڈال دی گئی ہیں، کچھ رہتی ہیں، اور آگے اس سے آگے جو باقی 26 حروف ہیں ان کی ابھی کوئی جڑی بوٹی اس پر یہاں پر موجود نہیں۔ اس وقت کی میں بات کروں جب میں آج ویڈیو اپلوڈ کر رہا ہوں، ہو سکتا ہے کوئی 2 سال بعد دیکھ رہا ہو تو وہ اس وقت تک بہت ساری جڑی بوٹیاں ہوں گی۔ آج 2024 ستمبر 29 ستمبر ہے 2024، تو آج تک صرف الف مد آ اور الف سے شروع ہونے والی جڑی بوٹیاں جو ہیں اس پر موجود ہیں۔ تو جو جڑی بوٹی یہاں پر موجود نہیں ہوگی وہ شو بھی نہیں ہوگی۔ اب آپ نے اس سرچ بار میں 2 حرف لکھنے ہیں پہلے، مثلا میں آلو لکھنا چاہتا ہوں تو میں الف مد آ اور آگے لام لکھوں گا، تو لام لکھوں گا تو دیکھیں یہ ایک لسٹ نیچے کھل جائے گی، تو اس میں سے آلو بخارا بھی آ رہا ہے، آلو بالو بھی آ رہا ہے، آلو بھی آ رہا ہے، آل پتنگ بھی آ رہا ہے، تو میں اس میں سے آلو سلیکٹ کر لیتا ہوں، اور نیچے میں نچلے والے خانے میں لکھ دوں گا کہ 10 گرام۔ 10 گرام نہیں لکھنا آپ نے، صرف 10 لکھنا ہے، ہنسا لکھنا ہے آپ نے، گرام شرام نہیں لکھنا، ٹھیک ہے نا۔ اور پھر اس کے بعد ایڈ حرف کے بٹن پہ میں کلک کروں گا تو یہ آلو 10 گرام ایڈ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اب میں دوسرے پھر بوٹی سلیکٹ کرنے کے لیے میں الف لکھتا ہوں، اور الف لکھتے ہی دیکھیں اخروٹ آ گیا، اجوائن دیسی آ گیا، اجوائن خراسانی آ گیا، اجمود آ گیا، تیس آ گیا، ٹنگن آ گیا، بریشم آ گیا، ابھل آ گیا، ابرک آ گیا، یہ سارے وہ الف والے آ گئے۔ میں ان میں سے مثلا اجوائن دیسی سلیکٹ کر لیتا ہوں اور نیچے لکھتا ہوں کہ یہ ہے 5 گرام، پھر ایڈ حرف پہ کلک کروں گا تو 2 جڑی بوٹیاں میرے پاس ایڈ ہوگی، ٹھیک ہے۔ اب میں تیسری پہ جاتا ہوں، تیسرا میں لکھتا ہوں ابرک، ٹھیک ہے۔ تو یہ ابرک میں نے لکھا، یہ میں کہتا ہوں کہ یہ 2 گرام ہے، ایڈ حرف کرتا ہوں، پھر میں لکھتا ہوں الف مد آ سے کوئی لکھتا ہوں، الف مد آ سے آملہ لکھ لیتا ہوں، ٹھیک ہے نا۔ تو آملہ میں نے لکھ دیا، آملہ کے آگے میں لکھ دیتا ہوں 8 گرام، ایڈ حرف۔ اب یہ 4 بوٹیاں میں نے ایڈ کر دی۔ اب کلک کریں گے ہم کیلکولیٹ پر، ٹھیک ہے، افیکٹنس یعنی اس کی تاثیر کو کیلکولیٹ کرے۔ اس پہ میں نے جو ہی کلک کیا تو نیچے رزلٹ آ گیا۔ دیکھیں رزلٹ میں 3 خانے ہیں، ایک ٹائپ ہے یعنی گرم، خشک، سرد، تر، دوسری پرسنٹیج ہے 14% گرمی ہے اس کے اندر، خشکی اس کے اندر 62% ہے، سردی اس کے اندر 24% ہے، اور تری اس کے اندر 0 ہے۔ یعنی یہ جو 4 چیزیں ہیں ان کا جب آپ نسخہ بنائیں گے تو تری تو اس کے اندر ہے ہی نہیں، گرمی اس کے اندر 14% ہے، خشکی اس کے اندر 62 اور سردی اس کے اندر 24% ہے۔ تو سب سے زیادہ اس کے اندر خشکی ہے، یعنی ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ یہ 4 چیزوں کا جو مجموعہ ہوگا وہ خشک سرد ہوگا، کیونکہ دوسرے نمبر پر سردی آ رہی ہے، اور کچھ گرمی بھی اس کے اندر 14% ہے، تو سردی اور گرمی کچھ تھوڑا سا آپس میں بیلنس کر لیں گے تو مجموعی لحاظ سے یہ نسخہ خشک نسخہ کہلائے گا، اس کے اندر خشکی یعنی عضلاتی یہ نسخہ کہلائے گا۔ تو اس سے آگے اگلا جو تیسرا خانہ ہے اس کی کوئی خاص آپ کو ضرورت نہیں ہے دیکھنے کی، اس کے اندر بھی مثلا گرمی کے آگے 3.50 لکھا ہوا ہے، خشکی کے آگے 15.50، یہ آپ کے کام کی چیز نہیں ہے، لیکن اگر آپ اس کو سمجھنا چاہتے ہیں تو یہ بھی کوئی اتنی وہ مشکل نہیں ہے۔ یہ اصل میں بتا رہا ہے کہ دیکھیں ہم نے آلو 10 گرام رکھا تھا، اجوائن 5 گرام رکھی تھی تو 10 اور 5 15 ہو گیا، ابرک ہم نے 2 گرام رکھی تھی، 15 اور 2 17 ہو گیا، آملہ ہم نے 8 گرام رکھی تھی، 17 اور 8 25 ہو گیا۔ تو ٹوٹل گویا کہ ہمارے پاس نسخہ 25 گرام ہے، ٹھیک ہے نا، ہماری جو پھکی بنی ہے وہ 25 گرام ہے۔ اب وہ یہ آخری والے خانے اماؤنٹ والے خانے میں یہ بتا رہا ہے کہ 25 گرام میں سے 350 گرام گرمی ہے، ٹھیک ہے نا، گرم ہے، اور 15.50 گرام جو ہے وہ خشک ہے، اور 6 گرام جو ہے وہ تر ہے، نہیں سرد ہے، اور تری کچھ نہیں ہے۔ خیر یہ اتنی کوئی خاص کام کی چیز نہیں، اصل جو ہے وہ پرسنٹیج آپ نے دیکھنی ہے کہ اس کے اندر گرمی کتنی ہے، خشکی کتنی ہے، تری کتنی ہے۔ تو یہ زبردست ایک چیز میں نے تیار کی ہے۔ اگر آپ کو یہ میری کاوش پسند آئے تو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔